नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ से एक खबर बड़ी गर्दिश कर रही है कि बानिए पीटीआई और वक्ती हुकूमत के माबैन मुज़ाकरात की बातचीत चल रही है, जिस पर आज वक्ती हुकूमत के सीनियर रहनुमा राना सनाउल्लाह ने खुलकर सब कुछ बता दिया है। और कल एक निजी टीवी चैनल के प्रोग्राम में फैसल वाडा ने वक्ती हुकूमत को एक नालायक हुकूमत करार दिया, जिस पर राना सनाउल्लाह ने मोहसिन नकवी जो कि वज़ीर दाखिला पंजाब और फैसल वाडा की तारीखी क्लास लगा दी और सब कुछ उधेड़ के रख दिया। नाज़रीन, वीडियो बड़ी कमाल की है, वीडियो मुलाज़ा फरमाए, फिर इस पर मुकम्मल तफसील से बात करते हैं। सर ये बताइएगा, थैंक यू। आज जो खान साहब ने ये जो खबर आई आपके लिए कुछ हैरत का बाइस थी? आपके ख्याल में ये बात कुछ मटीरियलाइज होगी? एक तो जो मैंने अर्ज किया कि जिन हालात में ये मुलाकात हुई, और फिर उसके बाद अलीमा खान साहबा का ये कहना कि हाँ जी अगर इस्टेब्लिशमेंट बात करती है और हमारी बातें मान लेती है, यानी उन्होंने वाज़ेह तौर पे इंदिया दिया कि फौज चाहे तो हमसे बात कर ले। ये बात मटीरियलाइज होगी 24 के धरने से पहले? कुछ इस्टेब्लिशमेंट के कौन से लेवल के साथ वो जो है वो बात करनी चाहते हैं, और अगर वो बात करने पे आमादा हो के अपना प्रोग्राम जो है वो उसको कैंसिल या उसको ख़त्म करना चाहते हैं, हाँ, तो ये तो हो सकता है कि शायद ऐसे हो जाए। उन्हें किसी तरफ से ये कह दिया जाए कि ठीक है जी आपके साथ मुज़ाकरात करेंगे। जहाँ तक हुकूमत का तल्लुक़ है, हुकूमत तो वैसे ही पहले ही इस बात के ऊपर कायम है, जब हम अपोजिशन में तो तभी उनके साथ मुज़ाकरात करने को तैयार थे, पॉलिटिकल डायलॉग करने को तैयार थे। और अब भी कोई तकरीबन 4-5 हफ्ते कबल प्राइम मिनिस्टर ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस ये कह चुके हैं कि जी हम आपके साथ पॉलिटिकल डायलॉग करने और तमाम इश्यूज़ को बैठ के रिजॉल्व करने के लिए तैयार है। दूसरा वो जो कह रहे हैं ये हमारे मुतालबात माने जाएं और हम फिर 24 तारीख को एहतजाज की बजाय जश्न मनाएं। मुतालबात उनके क्या हैं? 26वीं तरमीम जो है वो वापस ली जाए, हाँ, खान साहब के समेत तमाम सियासी जो या उनके जमात के जो लोग हैं जो कि 9 मई के भी मुल्ज़मान हैं, उन सब को जो है वो रिहा किया जाए। जी हाँ, उनका जो मैंडेट है वो उनको वापस किया जाए। जी हाँ, उसके नतीजे में उनको हुकूमत में बिठाया जाए और उसके नतीजे में हम सारे जाके अडयाला जेल में जो है ना वहाँ पे जहाँ पे खान साहब हैं हम वहाँ पे जाके बैठे। ये उन्होंने नहीं कहा, ये आप कह रहे हो। ये उन्होंने उनके मुतालबात में ये नहीं है कि आप जेल में तो फिर नहीं तो फिर और फिर क्या, अगर मैंडेट उनको वापस करना है तो फिर उनको हुकूमत में आपको पता है फिर अगला काम यही होना है, उनकी हुकूमत में आने का मतलब आपका जेल जाना ही है। बस तो फिर आप मुझे ये बताएं कि ये अब बात तो हो रही है कि जी आला सतह पे राब्ता हो गया, निचले सतह पे राब्ता हो गया है। हाँ हाँ, वो कहते हैं कि बेशक आप ही बात कर लें, लेकिन ये तय हो कि एस्टेब्लिशमेंट की ईमा पर आप बात कर रहे हैं। इसकी दलील के तौर पे मैं ये कह रहा हूँ, उनके अकाउंट पे आज भी वो ट्वीट मौजूद है कि जब उन्होंने धरने का ऐलान किया तो कहा भाई ये कमेटी मैंने बना दी है, एस्टेब्लिशमेंट अपने हैंडलर्स में से जिसको भी आगे कर देगी हम उससे बात कर लेंगे। अभी उनको लगता है कि आप बात कर रहे हैं अपने तई, इसमें एस्टेब्लिशमेंट की रजामंदी नहीं है, इख्तियार सारा उनके पास है। जिस दिन उन्हें लगा कि एस्टेब्लिशमेंट आपको कहे हाँ यार बात करो हमारे पे, आप वो आपसे बात कर लेंगे। आप उनका मैंडेट लेकर फिर बात करेंगे आपसे। नहीं जो नहीं अपना बदामी साहब उनका जो बयानिया है, हाँ, वो एस्टेब्लिशमेंट के बगैर हम तो जो है वो कोई काम करते ही नहीं है, वो बकौल खान साहब के। आपकी और पीटीआई की बात होती है और कुछ तय पाता है, जो भी आप तय करेंगे एस्टेब्लिशमेंट उस पर कभी आपको सपोर्ट ही करेगी, किसी बात पे अपोज नहीं करेगी। आपके पास मैंडेट है कि आप जो चाहें तय करें। देखिए मौजूदा सूरत हाल में एक पॉलिटिकल वर्कर के तौर पे मेरा ये मानना है कि जब देखें इस मसले का जो भी यानी ये इलेक्शन से मुतल्लिका है, ये बाकी मामलात हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, इसका कोई और तरीका नहीं है पॉलिटिकल डायलॉग के अलावा। एक डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशनल जो है मुल्क में जब तक अपोजिशन और ट्रेजरी जो है वो आपस में बैठेंगे नहीं तो उस वक्त तक मामला जो है वो रिजॉल्व नहीं होते। तो मामला ये है कि अगर बैठ के बात होती है तो इस्टेब्लिशमेंट इस मुल्क की एक हकीकत है, उसे ऑन बोर्ड लिया जाएगा, लिया जाना चाहिए। और आपको यकीन है कि वो फिर आपकी जो भी पॉलिटिकल कमिटमेंट आप अगर वहां देंगे तो उसको ऑनर करेगी इस्टेब्लिशमेंट? जी बिल्कुल। कुछ और कैरेक्टर्स भी है ना बड़े मुनफरिद इस सारे निज़ाम में राणा साहब, जिस तरह जनाब मोहसिन नकवी साहब है जिनके बारे में आपका वो खुद
شورۂ آفاق جملہ ہے کہ شکر انہوں نے یہ نہیں کہہ دیا کہ میں وزیر اعظم بنوں گا ورنہ وہ اس منصب پہ فائز ہو جاتے ہیں. اسی تسلسل میں ایک صاحب کا نام جناب فیصل واوڈا صاحب ہے. وہ آج کل پی ٹی آئی کو تو رگڑ ہی رہے ہیں لیکن وہ آپ کو بھی بالکل نہیں بخش رہے. کل انہوں نے ہمارے پروگرام میں کہا کہ بادامی صاحب 2 پائے کے نالائق ترین لوگوں میں مقابلہ ہے, اور میں اس حکومت سے کہتا ہوں کہ اللہ کا واسطہ ایک مہربانی کرے, وہ یہ کہ ایک کام کرے, وہ یہ کہ کچھ نہ کرے, گھر جا کے سو جائے, سنبھال لیں گے, پی ٹی آئی کو آنے دیں, ہم دیکھ لیں گے ہم نے کیا کرنا ہے. اب آپ لوگوں کے اپنے بیانات, ہمیں تو پتہ نہیں, ہم تو چھوٹے سے لوگ ہیں, آپ لوگ اپنے بیانات کے مطابق واوڈا صاحب جب کچھ کہتے ہیں تو وہ کسی اور کوارٹر کی نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں. تو واوڈا صاحب کا مسلسل گورنمنٹ کو رگڑنا, اس کا مطلب کوئی اور رگڑ رہا ہے آپ کو بذریعہ فیصل واوڈا؟ نہیں, دیکھیں واڈا صاحب کی بڑی خدمات ہیں اور اچھا ماشاء اللہ, کسی طور بھی محسن نقوی سے وہ کم نہیں ہے. اچھا تو گورنمنٹ سے ابھی تک ان کے متعلق کوئی مثبت فیصلہ نہیں ہو پا رہا, تو اس لیے ان کو اتنا تو اختیار آپ دیں نا کہ وہ تھوڑا بہت اپنے دل کی بڑاس تو نکالنے دیں, ان کو بھی یہ بھی نہ کریں تو پھر وہ کیا کریں. اچھا تو آپ مان لیں ان کی بات ویسے ہی, ورنہ پھر آپ کو کوئی کہے گا پھر مانیں گے تو پھر اور میں تو دیکھیں میں ذاتی طور پہ فیصل واڈا کے حق میں ہوں. اچھا سبحان اللہ. لیکن پھر یہ نہ ہو واوڈا صاحب کہتے ہیں کہ میں وزیر اعظم بنوں گا, رانا صاحب پلیز یہ بھی دیکھ لیں. نہیں وہ یہ نہیں کہیں گے. اچھا تو پھر میاں صاحب کا اپروول چاہیے واوڈا صاحب کو عہدہ دینے کے لیے یا کیا ہے؟ بس یہ کوئی میرا خیال ہے کہ اس بارے میں سوچنا پڑے گا, ورنہ واڈا صاحب اس وقت کافی ناراض ہیں. آپ سفارش کر دیں گے لیکن میاں صاحب سے کہ میاں صاحب ٹھیک ہے مہربانی کریں, ایک گناہ اور صحیح, کیا ہو گیا؟ جی میں تو واڈا صاحب کو اس وقت بھی سفارش تھا جب وہ پی ٹی آئی میں تھے. اچھا اوکے صحیح. اور رانا صاحب یہ جاوید لطیف صاحب کے بیانات ہیں آپ کی نظر میں اچانک کوئی مشکل نہ کھڑی ہو جائے آپ کے لیے؟ وہ تسلسل کے ساتھ ایک بات کر رہے ہیں, آپ ان کے پچھلے 12 مہینوں کے ٹاک شوز نکال کے دیکھیں. وہ کہتے ہیں جی دانستہ طور پر ادارے کے اندر سے آج بھی عمران خان کے سہولت کار موجود ہیں اور وہ خان صاحب کے لیے سہولت کاری کر رہے ہیں. یہ جاوید لطیف صاحب الیکشن میں رہ گئے ہیں اس لیے ذرا ناراض ہیں, ان کو بھی کوئی عہدہ دے کے ختم جان چھڑائیں پھر کیا ہے, یا کچھ اور مسئلہ ہے؟ صورت حال کو ایسی ہی ہے. اچھا کیونکہ ادارہ دیکھیں, یعنی جس ادارے کی وہ بات کر رہے ہیں ہاں وہ اپنے ڈسپلن میں دنیا میں اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتا. وہاں پہ ہاؤ اٹ از پاسبل, یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ وہاں پہ جو انسٹیٹیوشن کی پالیسی ہے, جو ان کا چیف جس موقف کو اپنائے ہوئے ہے, یا جو اس کی لائن اینڈ لینتھ ہے, تو کسی اور کی ہمت ہی نہیں ہے کوئی دائیں بائیں دیکھے. اور وہاں پہ جو احتساب اور جواب دہی کا کنسیپٹ ہے, تو جنرل فیض حمید صاحب کے تحویل میں لیے جانے کے بعد اب کسی کو کوئی شک رہ گیا؟ تو پھر جب آپ واوڈا صاحب کی بات کرنے جائیں تو لگے تو جاوید لطیف صاحب ہی کوئی سفارش فرما دیں تاکہ آپ کا یہ سلسلہ بھی ایک طرف لگے نا. آپ کو باقی محاذ کم ہے آپ کے پاس, تو یہ محاذ بھی کھولے ہیں آپ لوگوں نے. یہ تجویز معقول لگ رہی ہے مشورہ تو آپ کا ٹھیک نہیں, یہ مشورہ تو آپ کا ٹھیک ہے, بات بھی مقبول ہے, لیکن ایسا نہ ہو کہ یہ پھر رواج ہی پڑ جائے. یہ دو ہم جو ہے وہ ان کو سنبھالے, سارے گالیاں نکالنا شروع کر دیں کہ ہمیں بھی اکوموڈیٹ کرو. 10-20 اور آ جائیں 10-20 اور آ جائیں تو پھر مصیبت پڑ جائے, ایک ریت نہ پڑ جائے. یہ ٹھیک. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے. ناظرین رانا ثناء اللہ نے یہ اعتراف کر لیا ہے کہ عمران خان جو مطالبات کر رہا ہے, اگر وہ مطالبات ہم مانتے ہیں تو عمران خان کی جگہ ہم جیل میں ہوں گے اور عمران خان جو ہے وہ اقتدار میں ہوگا. یہ بات انہوں نے تسلیم کر لی. اگر یہ مطالبات نہ ہو تو اس سے واضح ہوتا ہے پھر یہ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہے. اگر مطالبات جو پی ٹی آئی کر رہی ہے ان مطالبات کو لے کر یہ مذاکرات کرنے کے لیے بالکل تیار نہیں, یہ رانا ثناء اللہ کی باتوں سے واضح ہو گیا ہے. اور دوسری جانب انہوں نے فیصل واڈا اور محسن نقوی کو ایک جیسا قرار دے دیا. انہوں نے واضح کر دیا ہے کہ یہ دونوں بالکل ایک جیسے اور یہ کسی پارٹی سے تعلق نہیں رکھتے ہیں, یہ ان طاقتوروں کے پٹھو ہیں اور انہی کے نشانوں پر ناچ رہے ہیں. ناظرین باقی آپ نے رانا ثناء اللہ کی مکمل گفتگو سنی ہے اس ویڈیو کے بارے میں, اور رانا ثناء اللہ نے جو کچھ اس ویڈیو میں کہا اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے؟ کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجیے, اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.